अस्सलाम वालेकुम मेरे इस्लामी बहन भाइयों, आप लोगों का क्या हाल है। अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश व खुर्रम रखे। हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आप एक दूसरे के लिए दुआ किया करें। अगर मैं आपके लिए दुआ करूँगी, यानी कि अगर हमने दुआ करनी तो पहले हम दूसरों के लिए करें। अगर अल्लाह ताला को राज़ी करना है ना, तो हमें ये छोटी छोटी सी बातें और छोटी छोटी सी आदतें अपनानी चाहिए कि हम पहले दूसरों के लिए दुआ करें। अगर हम दूसरों के लिए दुआ करेंगे तो यकीन माने कि हमारी दुआ खुद ब खुद ही कबूल होगी और अल्लाह ताला हमारी दुआ ज़रूर सुनेगा। क्योंकि हम किसी के लिए करेंगे तो कोई हमारे लिए करेगा, और जब हम दूसरों के लिए दुआ करेंगे तो हमारी दुआ भी इंशाअल्लाह उसमें खुद ब खुद ही कबूल हो जाएगी। जी, आप लोगों का क्या हाल है। मैंने ना एक छोटी सी शॉर्ट वीडियो डाली थी जिसमें मैंने बताया था कि मैं ना मतलब चैनल पे आने का मकसद तो यही था ना कि मैं अपने बच्चे के लिए कुछ करना चाहती हूँ। तो आप लोगों के ताउन और आपके प्यार का बहुत शुक्रिया, बहुत मेहरबानी। बस मैंने आप लोगों से यही दरख्वास्त करनी है कि प्लीज़ मेरे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, सब्सक्राइब करें, वॉच टाइम बढ़ाएं। क्योंकि मेरे पास कोई ज़रिया नहीं है, मतलब मेरे पास पैसे नहीं है, मेरे पास कोई कुछ नहीं है, ना कोई ज़मीनें, ना कोई जायदादें। मेरे पास सिर्फ़ ये है कि ईमान की ताकत है और अल्लाह ताला पे भरोसा है कि उसने अगर मेरी ज़िंदगी रखी है तो उसका कोई ना कोई मकसद ज़रूर होगा। और उसमें मैं चाहती हूँ कि कोई ऐसी बात बना जाऊँ, कोई जामिया, कोई दर्स, कोई ऐसी कि जिसमें मैं और मेरे बच्चे की याद रहे। कहते हैं ना कि एक ईंट भी अगर आपकी लग जाए ना मस्जिद में या किसी नेक काम में, तो आपके लिए वो बख्शिश का ज़रिया बन जाता है। तो आप लोगों ने मेरा भरपूर साथ देना है, आप लोगों का हर तरह से आप लोग मेरा साथ देना है। क्योंकि जो मोमिन का दिल होता है ना वो बहुत नरम होता है, और जब आ जाता है ना हम लोगों के लिए बख्शिश का ज़रिया, जन्नत का सवाल, तो हम भरपूर कोशिश करते हैं। आप लोगों ने मेरा साथ देना है मेरे चैनल को कामयाब बनाने में, या वैसे भी किसी के 10 रुपये भी अगर उस मस्जिद में लग जाएंगे ना। क्योंकि मैंने पहले भी बताया कि अल्लाह ताला ने कहा कि एक बादशाह ने जब मस्जिद बनाई तो उसने कहा कि ये तेरी मस्जिद कबूल नहीं है, तेरा जामिया कबूल नहीं। उसने कहा क्यों? उन्होंने कहा, उसने कहा जी मैंने तो अपने शाही ख़जाने में से बनाई। तो उसने कहा कि ये कबूल नहीं होगी क्योंकि ये तूने अपने शाही ख़जाने में से बनाई है। तुम गली गली जाओ, एक एक बंदे से पैसे मांगो, और फिर गरीब का पैसा तेरी मस्जिद में लगेगा, तेरे जामिया में लगेगा। यानी हक हलाल की जिसकी कमाई है तो वो फिर तेरा जामिया बने। तोड़ दे इसको, गिरा के दोबारा बना। तो खुदारा प्लीज़ मेरी बात को समझे, मेरी मदद करें। एक प्लेटफार्म ये भी है पैसा कमाने का, एक ज़रिया सदका जारिया के लिए। क्योंकि मैंने अब पीछे से किसी के लिए नहीं छोड़ के जाना, तो सिर्फ अपने और अपने बच्चे के लिए और आप जैसे लोगों के लिए, कि आप भी अपना हिस्सा डालें। अल्लाह आपकी भी मग़फ़िरत फरमाए, अल्लाह आपकी ज़िंदगियों में आसानियाँ पैदा करे, अल्लाह ताला आपकी राहें निकाले, अल्लाह ताला आपको तरक्कियाँ दे। तो आपने मेरे जामिया में भरपूर हिस्सा लेना है। मैंने एक प्लाट लिया था अब्दुल्ला के लिए पिछले साल राना टाउन। तो मैं बेच के क्या करूं? मैंने क्या करना है उसका? मैंने सिर्फ यही है कि मैंने अब उसके लिए वहाँ पे कुछ बना देना है, कोई अल्लाह की राह में। क्योंकि मेरे लिए बेकार है, मेरा बच्चा नहीं, तो मैंने क्या करना है? लेकिन काम करना है क्योंकि मेरा ज़िंदगी का कुछ ना कुछ तो मकसद है ना। अल्लाह ताला ने अगर उसको ले लिया है, मुझे छोड़ दिया है, वाह, तो या बारी ताला मेरा साथ दें। दिन रात दुआ करती, आप भी मेरे लिए दुआ किया करें कि अल्लाह मुझे कामयाब करें। बाज़ ज़िंदगी में ऐसे मुकाम आ जाते हैं जहाँ इंसान बहुत बेबस हो जाता है,
اور بہت کوششیں کرنے کے باوجود بھی ہمارا کوئی مقصد پورا نہیں ہو رہا تھا، جیسے امتحان میں بچوں کی کامیابی کے لیے، یا کسی اتنی زیادہ اسٹڈی کرنے کے باوجود بھی کسی بچے کو جاب نہیں مل رہی ہوتی اور وہ اس وجہ سے پریشان ہوتا ہے۔ یقین مانیں کہ جب انسان پریشان ہوتا نا تو اسے کچھ نہیں سمجھ آ رہی تھی، وہ سمجھ رہا ہوتا ہے کہ میں کیا کروں، سمجھ رہا ہوتا ہے کہ میرے لیے سارے راستے بند ہیں۔ اور آج کل کی نوجوان نسل میں بے راہ بہت زیادہ پھیلتی جا رہی ہے۔ وہ کیوں؟ کیونکہ جب ان کو جاب نہیں ملتی، جب ان کو کامیابیاں نہیں ملتی، جب وہ اتنا پڑھنے کے باوجود بھی ان کے اچھے نمبر نہیں آتے، تو وہ بچے کیا ہو جاتے ہیں، ڈسٹرب ہو جاتے ہیں اور ڈپریشن کا شکار ہو جاتے ہیں۔ اگر کسی بچے کو جاب نہیں مل رہی یا وہ کامیابی چاہتا ہے کہ اچھے نمبر سے میں پاس ہو جاؤں، میں نے ایک امتحان دیا ہوا ہے تو میں اس میں اچھے نمبر سے پاس ہو جاؤں، تو آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے؟ سورہ واقعہ آپ لوگوں نے سنا کہ سورہ واقعہ کی بہت اہمیت ہے، آپ سب لوگ جانتے ہیں سورہ واقعہ کی بہت اہمیت ہے۔ یہ فکر و فاقے کے لیے ہے کہ رات کو اگر ہم اس کو پڑھ کر سوئیں تو ہماری زندگی میں کبھی ایسا نہیں ہوگا کہ ہم بھوکے رہیں گے، اللہ کہیں نہ کہیں سے ہمارے لیے رزق کے وسیلے ضرور بنائے گا۔ سورہ واقعہ بے انتہا اثر رکھتی ہے اس معاملے میں، فکر و فاقے میں سے بچانے کے لیے، کہ آپ روٹین بنا لیں کہ اگر آپ کو سورہ زبانی آتی تو آپ زبانی پڑھ لیں عشاء کی نماز کے بعد، نہیں تو آپ دیکھ کے پڑھ لیں۔ تو یہ چھوٹی چھوٹی سی باتیں ہیں، یاد سبھی کو ہوتی ہے لیکن بھول جاتے ہیں کہ اب عشاء کی نماز پڑھی تب دوسرے کاموں میں لگ گئے۔ نہیں، آپ تھوڑا سا ٹائم نکالیں اور وہ آپ پڑھنا شروع کر دیں۔ عشاء کی نماز کے بعد آپ روٹین بنا لیں گے، دیکھے گا کہ انشاءاللہ کیسے آہستہ آہستہ آپ لوگوں کے حالات کیسے بدلنا شروع ہو گئے۔ اچھا، اور اس کے بعد میں بات کر رہی تھی کہ اگر آپ بچے کو نوکری نہیں مل رہی، کوئی انٹرویو ہوئی، تو آپ لوگوں نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے ایک مطلب بیٹھ جانا، جیسے ہم سورہ یاسین پڑھتے ہیں یا کوئی ہم بیٹھ کے ایک مجلس سے جاتے ہیں، تو اس میں آپ نے 41 مرتبہ سورہ واقعہ کا ورد کرنا ہے، اول و آخر درود شریف، اور کوئی اگر میٹھی چیز رکھ لیں تو بہتر ہے۔ تو آپ لوگ 41 مرتبہ سورہ واقعہ پڑھیں اول و آخر درود شریف کے ساتھ، یعنی کہ جو بندہ بھی پڑھے اس کو کہیں پہلے درود شریف پڑھے 3 دفعہ، اور پھر اس کے بعد سورہ واقعہ 41 دفعہ مکمل کریں۔ یقین مانیں کہ ایک بچہ تھا جس کو بہت پریشانی تھی، وہ جاب نہیں مل رہی تھی، اس کو میں نے بتایا، انہوں نے 3 دن یہ کیا ہے، یقین مانے 3 دن کیا اور اس بچے کو جاب مل گئی۔ اللہ بڑا مسبب الاسباب ہے، اللہ بہترین راہ نکالنے والا ہے۔ تو آپ بھی ایسا کریں تو اللہ تعالیٰ بہتر کرے گا۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اور میں نے جامعہ بنانا ہے اپنے بچے عبداللہ کے لیے، آپ لوگوں نے میرا ساتھ دینا ہے، آپ لوگ میری فیملی ہو، میرے جینے کا سہارا ہو۔ یہ اللہ تعالیٰ نے ایک مجھے پلیٹ فارم دے دیا، میں اپنے دل کی بات کر سکتی ہوں جو میں کسی سے نہیں کر سکتی، میں آپ لوگوں سے اپنے دل کی بات کرتی ہوں، اپنے دکھ کو، اپنی خوشیوں کو۔ میرے بچے اور میرے لیے مغفرت کی دعا کیا کریں۔ جانے کا کوئی پتہ نہیں، اس لیے ڈر لگتا ہے کہ جانے سے پہلے یہ جو میں نے ایک اپنے لیے مشن بنا لیا ہے، یا باری تعالیٰ میرا اس مشن کامیاب کر دیں، مجھے جانے سے پہلے مکمل کر لوں۔ دعا میں یاد رکھیے گا، بار بار کہتی ہوں، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ پوری ویڈیو دیکھا کریں، ویڈیو شیئر کیا کریں تاکہ واچ ٹائم مکمل ہو۔ خدا را پلیز تھوڑا سا ٹائم نکال لیا کریں میرے لیے اور اپنے لیے۔ چھوٹی چھوٹی سی باتیں ہیں، صدقہ جاریہ سمجھ کے کیا کریں، کیا پتہ یہ نیکی آپ کے لیے کتنا بڑا وسیلہ بن جائے، آخرت کے لیے، اس زندگی میں کامیابیوں کے لیے، خوشیوں کے لیے۔ اللہ حافظ۔